کے مانگو انہیں کی چوکھٹ پہ جا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو رسول اکرم کے آستانے سے مانگنے کا شعور یہ ہے درود لب پر سجا کے مانگو درود لب پر سجا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو سبحان اللہ سبحان اللہ کہ دیکھیں کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آتا ہے تو دل بھی محبت سے بھر جاتا ہے اور زبان پر خود بخود درود پاک آ جاتا ہے. تو جب بھی آپ لوگوں کی کوشش ہونی چاہیے کہ جب بھی ہماری پیاری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آئے تو آپ پورا درود پاک بھی ساتھ پڑھیں اور اگر آپ وہ نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور کہا کریں. اس کے ساتھ ہی ٹائم ہو چکا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد ہم آپ کو دوبارہ جوائن کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا ایوننگ لاؤنج میں. میں کہ بے تو بے مایا ہوں تیری محفل چلا ہوں آج ہوں میں تیرا آج میں عرش کا پہ چلا دل ہی دل میں بہت اترایا ہوں دل ہی دل میں بہت اترایا ہوں یہ کوئی خام یہ ایمان
आया हूँ, तेरी महफिल में चला माशाल्लाह, बहुत खूब। और माशाल्लाह से आप हाफिज भी हैं और साथ साथ आपको नात ख्वानी का भी शौक है। बिल्कुल। तो अच्छा बताएं कि जिस तरह से माशाल्लाह आपकी खूबसूरत आवाज़ भी है और खूबसूरत अंदाज भी है, अभी मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला का करम है कि अपने खास बंदों पे बेशक। तो कितना अरसा हो गया आपको? मैं तकरीबन चाइल्डहुड से ही मुझे पेरेंट्स का शौक था, तो मुझे एकेडमी में उन्होंने दाखिल करवा दिया। तो बस ये था कि 3 भाई हम एडमिट हुए थे, जिनमें से मुझ पर खास करम हुआ हुजूर का कि मैं इस शोबे से वाबस्ता हो गया। माशाअल्लाह। अच्छा आमिर साहब, रमज़ान मुबारक की हम बात कर रहे हैं, पहला रोज़ा है। थोड़ा सा जब हम ख्वाबों की तरफ आते हैं तो क्या ऐसा भी होता है कि जो हम कुछ लोग कहते हैं कि जी जब आप रमज़ान में सहरी के बाद हो रहे हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि अल्लाह ताला कुछ ऐसी सच्ची चीज़ें या होने वाले वाक़यात या हकीकत हमें ख्वाब में दिखाता है, तो वाकई इसका हकीकत से कोई ताल्लुक है? नहीं, हकीकत से ताल्लुक बिल्कुल है, क्योंकि बात यूँ है कि सुबह का ख्वाब बड़ा अहम होता है जी, वैसे ही अहम होता है। अच्छा, वैसे ही अहम होता है। और सुबह के ख्वाब के बारे में ये कहा जाता है या तो फिलफौर ताबीर सामने आती है या फिर बिल्कुल कुछ नहीं होता। अच्छा, इसलिए बड़ा अहम होता है कि जो कुछ भी होगा वो सामने जल्दी आ जाएगा। मतलब उसी दिन या दूसरे दिन आपके सामने आ जाएगा। अच्छा, ये तो वो वाली हमने जिक्र भी किया था, ये उस तरह से भी कि जैसे आम दिनों में अक्सर ऐसा होता है कि सो रहे हैं, ठीक है, रात को जैसे सोए हैं तो वो सुबह फिर उठें नमाज फजर के बाद लोग, तो फिर उसके बाद नॉर्मली ज़्यादा सोते नहीं है, कुछ लोग ऑफिस गोइंग होते हैं। अब ऐसा है कि टाइमिंग्स भी थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं, तो नमाज के बाद सोने वाला ख्वाब वो मायने रखता है या नहीं? देखिए वही बात आ रही है ना, नमाज के बाद सोने वाला ख्वाब, अगर आप किसी किस्म की कोई अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट करके सोएं कि मुझे इस बात का जवाब चाहिए या मैं इस्तिखारा कर रहा हूँ इस बात का, अगर ऐसा कुछ करके सोएं तो फिर वो इस्तिखारन जवाब होता है। अच्छा, वो अल्लाह की तरफ से बाकायदा मशवरा होता है। अदरवाइज सिर्फ नॉर्मली ख्वाब नजर आना, वो मैंने आपसे फिर अर्ज कर रहा हूँ, आप समझिएगा बात को, कि फजर के बाद सुबह सादिक होने के बाद अगर कोई ख्वाब दिखता है वो नॉर्मल हालात में अहम है तो ना रमजान में तो फिर आप खुद समझ सकते हैं। आप ख्वाब देखते हैं? बस आ जाते हैं मुझे, मैं क्या खुद से अगर ख्वाब देखूं तो ना जाने क्या क्या देखूं। क्या बात कर दी है। तो कभी ऐसी ताबीर भी मिली है कि जो देखा ख्वाब हकीकत में भी हुआ? बस वो कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं, मतलब कोई खास ख्वाब तो नहीं रहा, ख्वाब तो बहुत आते हैं पर ये याद रहते हैं आपको या भूल जाते हैं? बस थोड़ी देर तक याद रहते हैं, वरना ऐसा होता है बस वो ख्वाब में ही मुझे ख्याल होता है कि शायद मैं जाग रहा हूँ और इस तरह याद होता है, ये वाली कैफियत। तो आप जब सवालात करी थी आमिर साहब से तो मैंने सोचा कि मैं कुछ उसमें इंटरफेयर करूं, कुछ मैं वैसे ही बताऊं, तो मुझे ऐसा होते ख्वाब ऐसे होते हैं जैसे मैं इनसे पूछने जाऊंगा मैं भूल जाऊंगा, यानी उनमें मुस्तकिल मिजाजी नहीं है। सही, कि अक्सर कुछ माइंड में रहा भी लेकिन जब बताने लगेंगे तो वो याद नहीं रहेगा, वो कंटिन्यूटी भी नहीं है और वो कई ऐसा लगता है कई बातें मिक्स्ड हैं। सपोज कि अगर मैं सुनता हूँ कि ख्वाब में आपने पानी देख लिया, आपने आग देख ली, आपने ये देख लिया, तो मेरे ख्वाब में ये तीनों चीजें आ जाएंगी, कंटिन्यूटी नहीं है। ये क्या ख्वाब हो सकता है? नहीं, बात यूँ है कि आपकी प्रॉब्लम के सोल्यूशन ये है कि आप जब ख्वाब देखकर सुबह में उठे ना तो आप डायरी में नोट कर लें अपना ख्वाब, फौरन ही लिख लें जो कुछ भी याद हो। अच्छा, हाँ, वो फिर आप हमसे रुजू कर सकते हैं, पूछ सकते हैं इस बारे में। अच्छा, हम सब कुछ देर के बाद यानी टाइम जैसे जैसे गुजरता जाएगा ख्वाब भी भूलते चलेंगे, बट मुझे अपने रात वाला ख्वाब अभी भी याद है, मैं आपसे जरूर पूछूंगी शो के बाद। ठीक है, तो अब हम आते हैं एक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। या नबी आपका जिस वक्त इशारा होगा, या नबी आपका जिस वक्त इशारा होगा, या नबी आपका जिस वक्त
اشارہ ہوگا پھر یقیناً ہمیں طیبہ کا نظارہ ہوگا پھر یقیناً ہمیں طیبہ کا نظارہ ہوگا ان کا کہلاتے ہوئے پہ بھی سہور جو علم ان کا کہلاتے ہوئے پہ بھی سہور جو علم کب یہ سلطان مدینہ کو گوارا ہوگا کب یہ سلطان مدینہ کو گوارا ہوگا ایک اظہار ہی کیا اس کی تلی ہے مشکل جس نے سلطان مدینہ کو پکارا ہوگا یا نبی آپ کا جس وقت اشارہ ہوگا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کہتے ہیں کہ جب بلاوا آتا ہے تو جب ہی جا سکتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان لوگوں میں شامل کریں بھی جا سکیں. اور رمضان المبارک میں عامر صاحب سے میں ضرور اس مسئلے کا حل بھی پوچھنا چاہوں گی. کہتے ہیں کہ جی رمضان المبارک میں جب آپ دعا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے پاس وہ جلدی پہنچتی ہے. ایک تو یہ جو رمضان المبارک ہے اس میں اتنی برکتیں اور اتنی فضیلتیں اور اتنی رحمتیں ہوتی ہیں اور ثواب بھی جو دگنا ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ سے جب بندے مانگ رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی پورے اپنی نوازشیں لٹانے میں بھی بالکل کمی نہیں کر رہا. ایک پیک پوائنٹ بتاؤں گا آپ کو دعا کی قبولیت کا, وہ یہ کہ جس ٹائم کی بھی نماز پڑھنے کے لیے آپ وضو کریں پہلے, وضو کے بعد آپ جہاں نماز پہ آ کے جب کھڑے ہوں کسی بھی ٹائم کی نماز نیت باندھنے سے پہلے دعا مانگے مصلی پہ کھڑے ہو گئے. اچھا, نیت باندھنے سے پہلے, نماز شروع کرنے سے پہلے ماشاءاللہ آپ دعا مانگیں اور اس کے بعد نماز پڑھنا شروع کر دیں. رمضان المبارک میں عام دنوں میں بھی کر لیں, وہ تو ہے ہی مطلب ایسا کام کہ اس کے بعد دعا کی قبولیت جو ہے 99.9% جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ. دیکھیں میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہم لوگ تو یہ سوچے نہیں کہ ہماری دعا چھوٹی ہے بڑی ہے, اللہ پتہ نہیں قبول کرے یا نہ کبھی, ہم اتنی ساری چیزیں مانگ رہے ہیں, پتہ نہیں ان کا وقت ہو یا نہ ہونے کا. تو یہ تو کتنی غلط, نہیں میں یہ بات کروں کہ ہم تو بس سوچیں کہ ہم نے مانگ لیا اللہ نے پورا کر دیا. اس میں کیا کہنا ہوتا ہے, بالکل تعالیٰ نے صرف کن کہنا ہوتا ہے, یقین کے ساتھ. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ پورے یقین کے ساتھ مانگنا, ایمان کے ساتھ. میں آپ کو ایک وہ بتا رہا ہوں, وقت کا آپ نے جیسے کہنا کہ